कई लोग यीशु को नहीं जानते, जीसस को नहीं जानते। हम कहते जीसस खुदा है, खुदा का बेटा खुदा, गॉड का बेटा गॉड। उन्होंने खुद कहा, चेलों ने कहा आप अपने पिता से हमें मिलाइए। बेजार होके कंटाल के बोला मेरे को देख लिए तो समझो पिता को देख लिए। खुदा ने अपने आप को या अपने बेटे को जो खुद खुदा है उसको सूली पे क्यों चढ़वाया? क्योंकि उसकी ऐसा बर्रा चाहिए था जो बेऐब हो, जो इंसान ही हो और जिसने कोई गुनाह ना किया हो, जिसमें कोई खता ना हो, और वो अपने आप को जो है ना वो नहीं, वो सूली पर क्यों चढ़ा? आप कहते हैं ना ही डाइड फॉर आवर सिंस, कहते हैं ना आपके गुनाहों की वजह से, गुनाहों के, अभी आपने कफ्फारे का लफ्ज बोला, कफ्फारे की वजह से वो सूली पर चढ़ा ना। जी जी। आपके सारे गुनाह माफ हो गए? जी। सारे हो गए या कुछ रह गए? नहीं, बिल्कुल सारे हो गए। चाहे आप जो करें। नहीं, ये देखें, ये जो बात आप ये कर रहे हैं ना कि चाहे जो भी करें, इस तरह की वो हमारी थियोलॉजी नहीं है। लेकिन उसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कि जो कम भी करके भी बार बार गुनाह करेगा उसकी बाल दाढ़ खोपड़ी को चीर दिया जाएगा। मतलब ये है कि फजल तो हम पर है, मतलब देखें हम तो गुनाह तो माफ नहीं हुए। गुनाह माफ होने का क्या मतलब है? गुनाह माफ होने की बात नहीं है। बात ये है तो फिर कौन सा कफ्फारा अदा किया उन्होंने सूली पे चढ़? मैं आपसे ये बता रहा हूँ कि ये एक गुनाह आपसे हुआ, आपसे गलती से हो गया, सारी चीजें जो भूल चूक से हो रही हैं, अगर आपको ये पता है कि मैं जो कर रहा हूँ ये बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ और मैं किए जा रहा हूँ, उसकी माफी नहीं है। अच्छा, तो इसका मतलब ये हुआ कि जीसस जो हैं वो उन गुनाहों के लिए सूली पर चढ़े जो भूल चूक में आपसे हो जाता है, राइट? भूल चूक में मतलब वो मतलब आप उसको इंटेंशनली नहीं कर रहे हैं और आपने उसके बाद उससे माफी अनइंटेंशनल जो मिस्टेक्स हैं उसकी वजह से जीसस को सूली पे चढ़ना पड़ा। तो मुझे एक बात बताइए कि अनइंटेंशनल जो मिस्टेक्स हैं वो तो वैसे ही माफ हो जानी चाहिए, उसमें सूली पर और जीसस को तकलीफ देने की क्या जरूरत थी? नहीं, वो कैसे माफ होंगी बताएं? वो तो इस्लामिक थियोलॉजी में ऐसे ही माफ हो जाती है। वैसे ही हो जाती है। कैसे बताएं? हमें तो कुछ भी नहीं करना पड़ता, हमारे जो भूल चुके वो तो वैसे ही माफ है। नहीं, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ। मैं अभी आपको मिसाल दूंगा जी। मतलब हमारे यहाँ तो गुनाह का कॉन्सेप्ट वो है जो इंटेंशनली किया जाए। नहीं, इंटेंशनली करेंगे वही गुनाह होगा ना। आदम का जो गुनाह था वो इंटेंशनली था, अनइंटेंशनली था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भूल चूक हुई थी। हाँ, तो फिर उनका गुनाह नहीं था। ठीक है जी की मुफ्ती साहब, तो उनको बागे अदन में या वो जहाँ भी थे फिर उनको उनकी हजूरी से फिर क्यों दूर कर दिया गया? उनको सजा नहीं दी गई। मैं बता रहा हूं आपको, उनको सजा नहीं दी गई। वो हजरत आदम की सजा नहीं थी। हजरत आदम और उनकी औलाद को उरूज बख्शने के लिए उनको रिलोकेट किया गया। हाँ, एक वाकया उस रिलोकेशन का सबब बन गया। हजरत आदम ने ना गुनाह किया और ना ही उनको सजा मिली। अच्छा, ठीक है। ये क्रिश्चियन थियोलॉजी है, ये आपकी थियोलॉजी है कि हजरत आदम इस्लाम ने गुनाह किया और उनको सजा की पादाश में जमीन में भेजा गया। वो इस्लामिक थियोलॉजी नहीं। मैं अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने की, मुफ्ती साहब, जब हजरत आदम और हव्वा पैदा हुए तो वो अच्छा, और दूसरी बात है कि हम थोड़ा सा दूसरी जगह चले गए। एक दूसरा टॉपिक है, हम सिर्फ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के क्रूसिफिक्शन पर बात कर रहे हैं। मैं उसी पे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, अच्छा एक बात बताएं, मैं कहता हूं कि क्या खुदा जो कादिर मुतलक है उसको ये जरूरत थी कि हजरत ईसा को सूली पे चढ़वाए? भाई कुदरत है उसको मुकम्मल। अभी आपने भी माना, मैंने भी माना, वो वैसे ही आपके माफ कर देता, कह देता मैंने माफ कर दिए। क्या जरूरत है उसको कोई काम करने की? ठीक है, क्या उसका डिक्लेरेशन काफी नहीं था? ठीक है, मैं आपको मुफ्ती साहब, मैं अपनी क्लैरिफिकेशन के लिए एक तो मैं आपसे पूछना ये चाह रहा था और मैं इसका जवाब आपको देता हूँ उसके साथ ही, कि हजरत आदम जब पैदा हुए तो वो कहाँ थे, वो कहाँ पैदा हुए थे? एक बात ये। दूसरी बात ये जो आपने सवाल किया कि हमें अगर सबको माफ करना पड़ेगा बगैर गुनाह के, तो फिर हमें सारे इंसानों का तो वो है, उसके बाद फिर हमें शैतान को भी इस तरह माफ करना पड़ेगा कि तूने जो भी बकाया किया वो बोलेगा मुझे क्यों नहीं कर रहे हो फिर आप? क्योंकि आप जब सबको ऐसी माफ करो तो फिर मुझे भी ऐसी करना चाहिए, फिर आपको उसको भी माफ करना पड़ेगा। नहीं, आपने गलत समझा। शैतान ने जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक्सक्यूज मी हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से मना किया, तो उसने तकब्बुर की वजह से, रेसिज्म की वजह से, जानबूझकर उसने हजरत आदम को सजदा करने से अपने आप को मना किया और यह कहा कि ए अल्लाह, तू मुझे अगर कुदरत देगा तो मैं तेरे मुखलिस बंदों को गुमराह करूंगा। चैलेंज दिया।
तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलिसीन, हाँ जो तेरे मुखलिस बंदे होंगे उनके ऊपर मेरा कोई काबू नहीं होगा। तो शैतान का जो गुनाह है वो अनजाने में नहीं है बल्कि जानबूझकर है, उसके तकब्बुर की वजह से है। अच्छा ठीक है, तो जाने में भी और हठधर्मी में भी है, वो तो हठधर्म भी है अपने गुनाह। ठीक है, तो आप फिर ये कह रहे हैं कि जो गरूर और जो तकब्बुर करे वो गुनाह नहीं माफ होने चाहिए थे और बाकी और सब हो जाए। मुफ्ती साहब ये नहीं लॉजिकल नहीं बैठता ना। देखें अगर हम सबको ऐसी माफ करेंगे तो फिर हमें शैतान को भी करना पड़ेगा। ठीक है, एक बात तो ये, भाई एक मिनट मैंने अब जवाब दे दिया उसका, मैंने उसको दे दिया है कि जो मुझे नहीं समझ आ रहा। ठीक है, वो मैं समझ गया आपकी बात, मैंने उसका जवाब दे दिया है कि वैसे ही गुनाह माफ होंगे जो भूल चूक में हुए। शैतान से भूल चूक नहीं हुई है, शैतान ने तकब्बुर किया, खुदा के सामने अपनी बड़ाई का इजहार किया, उसने खुदा को यानी उसको ईमान बिलगैब की जरूरत नहीं, सब जानता था वो, और उसके बावजूद उसने खुदा की खुदाई को ठुकराया। तो ये भूल चूक में हुआ या जानबूझ के हुआ? और मुझसे इतनी गलती करने के बाद उसने अपनी गलती का इकरार भी नहीं किया, आगे कहा कि मैं और गलती करता रहूंगा जी जी हाँ। हम सिंपल ये सवाल करते हैं कि जीसस को मरने की क्या जरूरत थी? खुदा ये कह देता मैं गुनाह माफ करता हूं, फला फला का करूंगा, फला का नहीं करूंगा। क्या खुदा के इस कहे पर आपको एतमाद नहीं था? नहीं, मगर मुफ्ती साहब अब ये कैसे साबित होगा कि फलाने का जो मैं खुदा कर रहा है माफ, वो क्यों किस बेस पे कर रहा है? और फलाने वो खुदा जाने ना, खुदा ये कह देता चूंकि वो कादिर मुतलक है ना मुफ्ती साहब, वो खुदा जाने भाई, खुदा जाने ना, खुदा ये कह देता कि मैं इसका इस बुनियाद पर माफ करूंगा, उसका माफ नहीं करूंगा। आपको खुदा के कहे पर एतमाद क्यों नहीं है? दैट्स द पॉइंट। मैं खुदा के कहने पे तो किसको एतमाद नहीं, मुझे वो बोल दे कि उसके, मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ कि इसको आप लॉजिकली कैसे, जैसा आपने बोला कि लॉजिकली इसको आप कैसे प्रूव करेंगे? फलाने का कर दिया भाई, फलाने का क्यों किया? हाँ क्रिश्चियन भाई, इस्लामिक थियोलॉजी में बहुत सिंपल सा है, आपने गुनाह किया, जानबूझ के भी किया, माफी मांग ले, खत्म, तौबा करे, खत्म। तौबा का कॉन्सेप्ट है ना हमारे यहाँ, पूरा लॉजिकल सिंपल है। अच्छा अगर कोई क्रिश्चियन ये करेगा तो उसके नहीं माफ, क्योंकि खुदा का पैरामीटर चेंज। हाँ, वो जो क्रिश्चियन है वो सबसे पहला गुनाह ये कर रहा है कि वो इस्लाम कबूल नहीं कर रहा है, अपने वो गुनाह से तौबा कर ले, मुसलमान हो जाए। सिंपल कह रहे हैं कि मुसलमान होना जो है वो एक नजात का कोई एक गेट है, राइट? आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर हम भी यही कह रहे हैं मुफ्ती साहब, तो हाँ आप हमें क्यों गलत कह रहे हैं? नहीं, आप अपने निजात का गेट जो है ईमान को नहीं कह रहे, आप ईसा अलैहिस्सलाम को जो क्रूसिफिकेशन हुआ उसको कह रहे हैं। हमारा ईमान, देखिए हमारा ईमान ही उनकी क्रूसिफिकेशन में ना, ईमान ही तो है, ईमान ही भी तो हो रहे हैं। आपका ईमान नहीं है, वो ईमान नहीं है ना, वो तो क्रूसिफिकेशन इसलिए हुआ है कि वो आके माफ करवाएं, वो ईमान नहीं है, वो एक बसीत तसव्वुर नहीं है ईमान जिसको आप कबूल करते हैं, बल्कि वो एक तारीखी अमल है आपके एतबार से जो हुआ है पिछले 2000 साल पहले, किसी इंडिविजुअल के साथ एक अमल हुआ है, वो ईमान नहीं है। ठीक है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ के करें कि अगर मैं सिर्फ मुसलमान हो जाऊं और रसूल अल्लाह पे ईमान ना लाऊं तो फिर मुसलमान ही नहीं हुए ना आप। मुसलमान कैसे होंगे? ठीक है, फिर ये क्या बात हुई? बीच में ये क्या बात हुई? भाई हम तो आगे बढ़कर, उससे आगे नहीं, उससे एक कदम आगे बढ़कर मैं ये कहता हूं कि एक बंदा मुसलमान हो जाए, रसूलुल्लाह पर ईमान रखे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत ईसा पे न रखे, वो भी मुसलमान नहीं है। नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा ये तो आप गलत कह रहे हैं मुफ्ती साहब। दुनिया में बहुत अरे एक मिनट, मैं कैसे गलत कह रहा हूँ जरा इसको साबित कीजिएगा। हजरत ईसा पर हर मुसलमान का ईमान लाना कि वो अल्लाह के रसूल और उसके पैगंबर थे जरूरी है, बताइए इसके खिलाफ साबित कीजिए। इसके खिलाफ में ये साबित ये है कि बात फिर दूसरी, मगर हजरत ईसा के साथ जो भी गुस्ताखी करता आप लोग उस पर आवाज नहीं उठाते ना। हजरत ईसा पर जो पॉइंट मैं कह रहा हूं वो सुन लीजिए उसको। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के रसूल और उसके पैगंबर हैं, इस पर ईमान लाना मुसलमान के लिए जरूरी है या नहीं? हाँ या ना? ठीक है, ठीक कह रहे हैं आप। ठीक है, तो अब मुझे एक बात बताएं कि खाली फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं रह जाते, सारे वो अंबिया और रसूल के जिनका जिक्र कुरान में और हदीस में, हम तो उन सब पर ईमान लाते हैं, नाम बनाम ईमान लाते हैं। जिनका जिक्र नहीं है उन पर भी ईमान लाते हैं, लेकिन हमें पता नहीं वो कौन है। ठीक है, ठीक है। अच्छा मैं ये देखें फिर एक बात, वो हायल एक बंदा बीच में तो एज आ मीडियम पर्सन जो है ना वो आ रहा है, चाहे आपकी तरफ से रसूलुल्लाह, हमारी तरफ से वो क्रूसिफिकेशन कर लें, कफारा कर लें, वो एक है और ईमान का जुज है। देखें बात तो नहीं, बड़ा फर्क है भाई, बड़ा फर्क है। आपकी थियोलॉजी में जो मीडियम है ना खुदा और आपके दरमियान, वो खुद खुदा है। ठीक है, आपके यहाँ खुद खुदा मीडियम बनकर आ रहा है, जबकि खुदा को मीडियम बनने की जरूरत नहीं है, वो बगैर मीडियम के काम कर सकता था। आपने खुदा की उस कुदरत को लिमिटेड कर दिया। हमारे यहाँ जो खुदा और इंसान के दरमियान वास्ता है वो खुदा नहीं है, वो इंसान है।
ویسے مجھ سے میں لمیٹڈ کیسے کر دیا؟ دیکھیں خدا تو سب کچھ کر سکتا ہے نا، وہ انسان بھی بن کے آ سکتا ہے، وہ کسی بھی چیز میں ہو سکتا ہے، تو ہم نے ان کو جب وہ لمیٹڈ کیسے انسان کر بن دیا؟ کر آیا تو اس کی انلمیٹڈ پاورز لمیٹڈ ہو گئی نہیں، چونکہ ہر انسان کی پاورز لمیٹڈ ہے، نہیں بالکل ٹھیک ہے، مگر اس تو بس ہمارا ہو گیا لمیٹڈ، کر دیا آپ نے لمیٹڈ. نہیں لمیٹڈ نہیں ہو گیا، مگر اس کے پاس یہ اختیار ہے کہ اس نے اپنے آپ کا جو پاور ہے وہ تھوڑی، اب بات یہ ہے ایک پولیس آفیسر ہے، جب وہ گھر پہ آئے گا تو اس نے یونیفارم اتار دیا تو اس کو پولیس آفیسر نہیں رہتا. ایک منٹ، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا جب حضرت عیسیٰ کے حلیے میں آیا تو اب وہ خدا نہیں رہا؟ نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں وہ جو انالوجی آپ نے دی ہے وہ وہی ہے، وہ وہی ہے. نہیں آپ نے پولیس سمجھا، میں کہہ آفیسر رہا نے ہوں جب یونیفارم اتار دیا تو پولیس آفیسر نہیں رہا، خدا نے جب نہیں میں یونیفارم نے اتار یہ نہیں دیا کہا، خدائی کا تو خدا نہیں رہا. میں نے یہ نہیں کہا، میں کہہ رہا ہوں کہ جب پولیس آفیسر نے یونیفارم اتار دیا کیا وہ پولیس آفیسر نہیں رہا؟ میرا یہ سوال ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ نہیں رہا. نہیں آپ نے پہلے یہ کہا تھا، اور وہ آپ مثال اس لیے دے بھی رہے تھے، حضرت عیسیٰ کو برفٹ کر رہے تھے. نہیں، آپ نے کہا کہ نہیں اب وہ نہیں رہا، اب آپ نے بدل دی بات. اور ہوتا بھی یہی ہے. آپ اس کو دوبارہ سن لیں. اچھا چلیں، اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس نے یونیفارم اتار دیا تو وہ کیا پولیس آفیسر نہیں رہا؟ نہیں، اگر وہ یونیفارم اتار بھی دے جی تب بھی وہ پولیس آفیسر ہے، اور اس کے پاس دوبارہ یونیفارم پہن کر اپنی ڈیوٹی پر جانے کی مکمل طاقت ہے. دوسری بات جو اس میں جو پرابلم ہے سب سے بڑی وہ یہ ہے کہ آپ خدا کو بندوں جیسا سمجھ رہے ہیں. اسی کو ہم بولتے ہیں اپنے علم کلام اور فلسفی میں قیاس الغائب علی الشاہد. الغائب دا انسین کو آپ دا آبزرویبل جیسا سمجھتے ہیں کہ جیسے ایک پولیس والا ہے ایسے ہی اللہ ہوگا. جو پیرامیٹرز آپ پولیس والے کے اوپر لاگو کر رہے ہیں وہ آپ اللہ کے اوپر، خدا کے اوپر کر رہے ہیں. یہی تو بنیادی غلطی ہے. خدا ہم جیسا نہیں ہے، لیسا کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں ہے. یہی تو پرابلم ہے. تو مجھے مفتی صاحب یہ بتائیں، جب خدا ہمارے جیسا نہیں ہے تو پھر تو اس کو ہماری تکلیف سے لے کے ہماری ساری چیزوں کا کیسے پتہ لگے گا؟ وہ کیسے محسوس کرے گا؟ چونکہ تکلیف کا کریٹر وہ ہے. کسی چیز کو جاننے کے لیے اس کو محسوس کرنا ضروری نہیں ہے بنانے والے کو. اگر اس نے تکلیف بنائی ہے تو وہ جانتا ہے کہ سامنے والے کو تکلیف ہو رہی ہے. کیسے کریں گے یہ لاجیکل بات کیسے کریں گے آپ بھائی؟ پھر وہ کیا کریٹر کو، کسی چیز کے بنانے والے کو اس کا ان اینڈ آؤٹ نہیں پتا ہوتا؟ آپ نے ایک سافٹ ویئر بنایا، اس کی کوڈنگ کی، کیا آپ کو نہیں پتا کہ کون سے کوڈ سے کیا فنکشن ہو رہا ہے؟ یو نو ایوری تھنگ. میں اور آپ سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ پیچھے کیا ہے، لیکن جس نے کوڈنگ کی ہے اس کو ان اینڈ آؤٹ ایک چیز پتا ہے، ہم سے زیادہ جانتا ہے. جی میں بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. میں کرسچن بھائی اس میں بھی جو بنیادی خامی پھر سے وہ وہی ہے کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو حسیات ہیں جس سے ہم چیزوں کو کا نالج حاصل کرتے ہیں، جو ہمارے حواس خمسہ ہے، ویسا ہی اللہ تعالیٰ کے پاس بھی کوئی حواس خمسہ ہے جس سے وہ نالج حاصل کرے گا تو اس کو نالج ہوگا ہماری تکلیف کا. ایسا نہیں. پھر سے ہم وہی غلطی کر رہے ہیں آپ، کہ آپ انسانوں کے جو حواس خمسہ ہے اس کا اطلاق اللہ تعالیٰ پہ کر رہے ہیں کہ ہمیں تو بنا آنکھ کے کوئی ویژول آتا نہیں، تو اللہ تعالیٰ کو بھی ایسا ہی آنکھ ہونا چاہیے. ہم کان کے بنا سن نہیں سکتے تو اللہ تعالیٰ بھی جو سمیع ہے تو ان کو بھی سننے کے لیے کوئی کان ہونی چاہیے. یہ بنیادی غلطی پھر آپ کر رہے ہیں. میں اس بات کو اچھی طرح سمجھ رہا ہوں، پر میں یہ کہہ رہا ہوں دیکھیں جب ہم اس طرح لے کے آتے ہیں، آپ سب کہہ رہے ہیں کہ لاجیکل نہیں ہے، تو پھر ہم کو اس دوسرے پیرا میں بھی لاجیکل ثابت کرنا پڑے گا کہ کسی کو جو ہے وہ بغیر تکلیف نہ ہوئے، اس کو تکلیف نہیں ہے مگر پھر بھی وہ احساس کر رہا ہے. ایسا دنیا میں تو نہیں ہوتا لاجیکلی. ہم یہ کہیں نہیں رہے کہ خدا کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے، ہم یہ کہیں نہیں رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا تکلیف جانتا ہے، اور اس لیے کہ تکلیف بنانے والا، اچھائی اور برائی دونوں کا خالق وہی ہے، آپ کی صحت اور بیماری کا خالق وہی ہے، تو وہ جانتا ہے. کسی چیز کو جاننے کے لیے اس کا محسوس کرنا ضروری نہیں ہے، یہ انسانی کمی ہے، کمزوری ہے. میں بتاؤں آپ نے خدا کو اس کو انسانوں کے پیرامیٹرز میں محدود کیوں کر دیا؟ ہم محدود نہیں کر رہے. میں آپ کی بات سے بات کروں، میں محدود نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں، ایک تو جو بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ خدا کرسچینٹی کا خدا جو ہے وہ، میں نے ایک کتاب لکھی اور کتاب لکھ دی پوری، اور اس کے بعد اس کتاب کو پڑھا نہیں. کیا مجھے نہیں پتا کہ اس کتاب میں کیا لکھا ہے؟ نہیں، آپ کو پتا ہے تو بس. اور آپ پڑھیں گے تب آپ کو پتا چلے گا کہ اس کتاب میں کیا لکھا ہے. مجھے بغیر پڑھے پتا ہے، میں نے صرف لکھا ہے. مگر بعض دفعہ آپ بھول بھی جائیں گے اس میں دوسرے پیج پہ کیا لکھا ہے. اس لیے کہ میں انسان ہوں. ہاں تو میں obviously بات ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ خدا کو آپ نے انسان جیسا بنا دیا. اچھا خیر مفتی صاحب، پھر میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں اپنی نالج کے لیے. میرے خیال سے کیشن صاحب، میرے خیال سے بات بہت زیادہ لمبی ہو گئی آپ سے، اور اچھی بھی ہوئی بات. جی میں یہ پوچھ رہا تھا مفتی صاحب سے کہ جو حضرت آدم کو جو بنایا
تو ان کو رکھا کہاں گیا تھا؟ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. جی تو آپ سے بات ہو گئی، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. قرآن نے صرف لفظ جنہ کا استعمال کیا ہے گارڈن کا. اب وہ گارڈن کہاں تھا، کیسا تھا، کدھر کو تھا، ہمیں نہیں پتا. مگر میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا مفتی صاحب، پھر جب انہوں نے کوئی بھی گناہ کیا ہے، ہم تو گناہ کہتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے کچھ بھی کیا، اس کے بعد خدا نے اپنی حضوری سے ان کو دور کیا، تو یہ اس کی سزا ہی ہوتی ہے. دیکھیں نہیں، یہ تو آپ کہہ رہے ہیں. اگر آپ یہ آپ کہہ رہے، قرآن کہہ رہا ہے وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، کہ ہم نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام میں عزم اور ارادہ نہیں پایا اس کام کے کرنے کا. بھول ہو گئی ان سے، لیکن وہ بھول سبب بنا ان کی ریلوکیشن کا. مفتی صاحب یہ بھی پڑھیں گے پہلے ہی کہ یہ ایک منٹ کرسچن صاحب ہمارے اسلام کے تھیولوجی کو آپ پڑھیں گے ایک منٹ، تو اس میں پہلے ہی آدم علیہ السلام کے بنانے سے پہلے ہی فرشتوں کے ساتھ جو مکالمہ ہے اس میں بیان کیا گیا کہ ان کو زمین پہ بھیجا جانا ہے. جی وہ تو پہلے سے ہی ہی اس میں ہے کہ ان کو بنانے سے پہلے سے ہی ہے کہ ان کو جو ہے ہم خلیفہ فی الارض بنا رہے ہیں ہم ان کو. سر اس میں تو فرشتے بھی جو ہیں وہ اللہ کی طرح ریئیکٹ کر رہے ہیں جس سے ان کو غیب کا علم حاصل ہے. نہیں میں یہ صرف آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سزا کے طور پہ ان کو بھیج دیا زمین پہ، یہ بات غلط ہے. ان کو زمین پہ بھیجا جانا یہ پہلے سے طے تھا. وہ الگ ٹاپک ہے کہ فرشتوں نے کیا ریئیکٹ کیا. بات یہ ہے کہ خدا نے پہلے ہی اعلان کر دیا تھا یا نہیں کر دیا تھا کہ ہم ان کو زمین پہ بھیجیں گے. ان کو زمین پہ جو ہے وہ نائب، میں تو یہ ٹھیک ہے، میں آپ سے یہ بات ختم ہو گئی. تو یہ تو سب کی طے ہوا ہے، یہ تو ہمارا بھی، ہم نے بھی جنت میں جانا ہے، دوزخ میں جانا ہے، تو ہمیں پہلے سے طے ہے. یہ اس طرح کی بات نہیں. خیر آپ نے ٹائم دیا مفتی صاحب، تھینک یو. چلیں شکریہ. بہت بہت شکریہ.